नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ब्लैक वाइट एंड ग्रे में आपका मेज़बान इश्तियाक पे पिछले कई दिनों से भारत की जानिब से कुछ इस तरह के इशारे मिल रहे हैं जिससे लगता है कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ मुहिम जोई का कोई इरादा रखता है। सबसे पहले भारत के जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे उन्होंने इस तरह का बयान दिया जिसमें कहा कि भारत इतनी सलाहियत रखता है कि बैक वक्त पाकिस्तान और चाइना के साथ वो जंग कर सकता है और ये जंग वो जीत भी सकता है। फिर कुछ दिनों पहले इस तरह की खबरें आई कि भारत ने कहा कि उसके पास कुछ इस तरह इंटेलिजेंस की रिपोर्ट्स आई हैं जिसमें ये कहा गया है कि लश्कर तैयबा को पाकिस्तान की अफवाज की जो एजेंसीज हैं वो ट्रेंड कर रही हैं और वो भारत में कोई तैयारा अगवा करने का प्रोग्राम बना रहे हैं, और अगर ये तैयारा अगवा करा जाता है तो इसकी पूरी जिम्मेदारी जो है पाकिस्तान पर डाली जाएगी और इससे पाकिस्तान को मबूद इल्ज़ाम ठहराया जाएगा। इसके बाद तमाम उनके जो एयरपोर्ट्स थे उसके ऊपर बहुत ज़्यादा सख्ती कर दी गई और बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी जो बढ़ा दी गई है। अमरीकी वज़ीर दाखिला रॉबर्ट गेट्स जब पाकिस्तान आए तो उन्होंने इस सूरत हाल में जलती पे तेल का काम किया और तेल डाला और ये कहा कि अगर पाकिस्तान की तरफ से कोई हमला होता है, जिसके उन्होंने कहा कि चांसेस हैं, तो इसकी पूरी जिम्मेदारी जो है वो पाकिस्तान पे होगी। और इंडिया जो है, जो पहले बॉम्बे में हमला हुआ था उसमें तो उसने जब्त से काम लिया था, मगर अब जो है ये जो हमला अगर कोई और होता है पाकिस्तान की जानिब से तो वो जंग में भी तब्दील हो सकता है और दोनों ममालिक के दरमियान जंग जो है वो भी इसके अंदर हो सकती है। जुम्मे के रोज़ जैसे आपने अखबारों में पढ़ा होगा कि लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर भारत की फ़ौज ने बग़ैर किसी इश्तियाल के फायरिंग करना शुरू कर दी, जिससे और इसके अंदर उन्होंने जहां एक तरफ हल्के हथियार वहां पे भारी हथियारों का भी इस्तेमाल किया और एक हमारा फौजी जो है वो इसके अंदर शहीद हुआ। मगर ये तमाम करने के बावजूद भारत ने हमारे जो वहाँ पे हमारे सफ़ीर हैं उनको तलब किया और इसकी तमाम जिम्मेदारी जो है वो पाकिस्तान के ऊपर डाली। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में भारत को कह दिया है कि वो किसी एडवेंचर से बाज रहे। अब देखना यह है कि उसको ये मैसेज मिलता है कि नहीं। हमारे प्रोग्राम का आज मौजू ये जो इंडिया का एडवेंचर है, जो वो सोच रहा है, जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ करने के लिए ग्राउंड बना रहा है और रोज़ाना कुछ न कुछ खबरें वहाँ से आ रही हैं, आज ये मौजू है। इस पे डिस्कस करने के लिए मैंने अपने स्टूडियो में दावत दी है। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब कर्नल मुख्तार भट्ट साहब। आप सीनियर कॉलम निगार हैं और लीडिंग न्यूज़पेपर के लिए कॉलम्स लिखते हैं काफ़ी अरसे से। इस्लामाबाद स्टूडियो में मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनरल तलत मसूद साहब। आप दिफाई तज़िया निगार हैं और अक्सर आप इनको टीवी के ऊपर तज़िया करते हुए देखते होंगे। मैं दोनों मेहमानों को खुशामदीद कहता हूँ प्रोग्राम में। और जनरल साहब, आपसे जैसे मैंने अपने इंट्रो में कहा कि कुछ इस तरह के इशारे मिल रहे हैं कि भारत जो है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कुछ मुहिम जोई का इरादा रखता है। पहले उनके चीफ ऑफ स्टाफ का जो बयान आया था, फिर अब ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि पाकिस्तान की एजेंसीज जो हैं वो लश्कर तैयबा के लोगों को ट्रेंड कर रही हैं और कुछ उनका इरादा ये है कि शायद वो तैयारे जो हैं इंडिया के अगवा करेंगे। 71 में आपको जैसे मालूम है कि इंडिया जो है इस तरह की चीज़ पहले भी कर चुका है और जंग का बहाना जो है वो बना चुका है। फिर ये लाइन ऑफ कंट्रोल पे जो कुछ फायरिंग वगैरह की वारदात हुई जिसके अंदर एक हमारा फौजी जो है शहीद हुआ। आप सोचते हैं कि ये तमाम ग्राउंड तैयार किया जा रहा है पाकिस्तान के खिलाफ और शायद जो है इंडिया जो है पाकिस्तान पे हमला करने की गलती करे? नहीं, मैं नहीं समझता कि इंडिया जो है वो पाकिस्तान पर हमला करेगा या उसकी तैयारी कर रहा है। इसमें कोई शक नहीं कि इंडिया ज़रूर पाकिस्तान पर दबाव डाल रहा है और अपने अमेरिका से भी दबाव डलवा रहा है, जैसे कि रॉबर्ट गेट्स साहब ने भी कहा। और इसमें कोई शक नहीं कि जिस तरीके से जो कॉम्पोजिट डायलॉग है वही मुअत्तल हुआ है, उसका भी सारा मकसद यही है कि पाकिस्तान पर दबाव डाला जाए और उसकी जो पॉलिसी है उस पर पाकिस्तान एक तरीके से रजामंद हो। और सारी बात तो ये है कि इंडिया को ये गलत फहमी है कि पाकिस्तान पर इस तरीके से दबाव डालने से पाकिस्तान जो है वो उसकी पॉलिसीज़ को मानना शुरू कर देगा। लेकिन तजुर्बे ने बताया है कि पाकिस्तान किसी सूरत में इस चीज़ पर राज़ी नहीं होगा जो कि उसके मुल्की मफाद में नहीं होगा। सबसे बड़ी बात यह है कि ये दोनों ममालिक चूँकि जौहरी इनके पास ताकत मौजूद है और हालात भी ऐसे हैं कि मेरे नहीं ख्याल में कि दोनों ममालिक में कोई भी ये चाहता हो कि जंग हो।
لیکن یہ ضرور ہے کہ چونکہ اب یہ بات چیت کا سلسلہ جو ہے وہ بند ہے، معطل ہے، اس کی وجہ سے تناؤ جو ہے دونوں ممالک میں یہ بڑھتا جا رہا ہے، اور اعتماد کا فقدان پہلے سے ہی تھا، اور جب اس قسم کے واقعات ہوتے ہیں تو اعتماد جو ہے وہ اور خراب ہو جاتا ہے، اور یہ بہت ممکن ہے کہ اگر انڈیا نے تعلقات بہتر کرنے کی کوشش نہیں کی اور کمپوزٹ ڈائلاگ یا بات چیت کا سلسلہ شروع نہیں کیا تو یہ ممکن ہے کہ حالات جو ہیں اور ان کی ٹینشن جو ہے دونوں ممالک میں اور بڑھتا چلا جائے۔ کنر صاحب ہم آپ کی طرف آتے ہیں کہ بھارت جو ہے اس نے بڑی صاف الفاظ میں یہ کہہ دیا ہے، اور امریکہ نے بھی اس کو سیکنڈ کیا ہے، کہ اگر کوئی پلاننگ ہو رہی ہے پاکستان سے کہ پاکستان میں ٹیررسٹ جو آرگنائزیشنز ہیں وہ پھر کوئی پلان کر رہی ہیں بامبے کی طرز کا کوئی حملہ کرنے کا، اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر سپوز ان کیس ایسا حملہ ہوتا ہے تو پاکستان کو مورد الزام ٹھہرایا جائے گا اور اس بار برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اور وہ کہہ رہے ہیں، اور امریکنس نے بھی، رابرٹ گیٹس نے بھی کہا ہے کہ اطلاعات ہیں کہ یہ چیزیں ہو رہی ہیں، سپوز ان کیس کوئی نان اسٹیٹ ایکٹر کوئی چیز وہاں پہ کرتا ہے، آپ سوچتے ہیں کہ یہ چیز ایسکلیٹ ہو کے وار میں تبدیل ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، یہ سوچنے اور سمجھنے کی بات یہ ہے کہ آل آف اے سڈن انڈیا نے یہ پوسچر پاکستان کے خلاف کیوں اختیار کیا ہے۔ جیسا جنرل صاحب نے کہا کہ وہ پاکستان پہ مزید پریشر ڈالنا چاہتا ہے، اس میں مطلب دو رائے نہیں ہو سکتی۔ پریشر تو پچھلے کئی سالوں سے ہم پہ وہ ڈال رہے ہیں۔ اب ممبئی کا جو واقعہ ہوا اس کو انہوں نے ایک بہانے کے طور پر استعمال کیا اور ابھی بھی کر رہے ہیں۔ اصل میں سب سے زیادہ بھارت کی جو عادتیں خراب کی وہ سابق صدر نے کی کہ ان کی ہر چیز وہ مانتے چلے گئے اور ان سے کچھ حاصل نہیں کر سکے۔ ان کا یہ خیال تھا کہ اب میں اپنے دور میں ہیرو بن جاؤں اور کسی نہ کسی طریقے سے جو ہمارا کور ایشو ہے کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے، لیکن بدقسمتی سے ہی گیو ایوری تھنگ ٹو انڈیا ان دی پلیٹ، اور حاصل ان کو کچھ نہیں ہو سکا۔ تو ان کو یہ جو پرانی عادتیں پڑی ہوئی ہیں وہ اس کی وجہ سے یہ پاکستان کو پریشر میں مزید لانا چاہتے ہیں۔ اور دوسری بات میں آپ کو یہ بتا دوں، انڈیا اتنا پاورفل بھی نہیں ہے، مطلب ہم اس کے ساتھ 2 دفعہ ٹکراؤ ہمارا ہو چکا ہے۔ اس کو یقیناً امریکہ کی اس وقت آشیرواد ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ جنرل دیپک کپور کا یہ بیان کہ وہ چائنا اور پاکستان کے ساتھ ایک دم دونوں کو ہی کین ٹیک آن، مجھے بتائیں کوئی بھی سمجھدار آدمی جو ہے وہ اس قسم کا بیان نہیں دے سکتا۔ اس بیان کے پیچھے بھی ایک اوور آل ایک ان کے پلان کا حصہ ہے جو کچھ میں انہوں نے چھپایا ہوا ہے۔ ابھی آپ دیکھیں انہوں نے یہ جو رابرٹ گیٹس نے جو بیان دیا ہے جو کہ مطلب بہت ہی غیر ذمہ دارانہ بیان ہے، یعنی کہ وہ ایک قسم کے انڈیا کے اسپوکس مین بن کر وہ بیان دے رہے تھے، جبکہ اگر اس قسم کا بیان جو ہے کوئی بھارتی لیڈر دیتا، وزیر دفاع دیتا یا پرائم منسٹر منموہن سنگھ دیتے تو چلے کوئی بات بنتی تھی، لیکن انہوں نے اپنی طرف سے یہ کہا کہ آپ نے جو ممبئی پہ حملہ ہوا ہے اس طرز پہ اگر دوبارہ حملہ ہوتا ہے تو بھارت جو ہے وہ اپنے آپ کو مطلب کنٹرول نہیں کر سکے گا۔ اس کے اگر آپ اس کو کریٹیکلی اینالائز کریں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اوور آل گیم پلان کا حصہ ہے، اور ان کی یہ خواہش ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو ہماری مشرقی سرحدوں پہ جو فوج لگی ہوئی ہے اس میں سے کچھ پورشن اور نکال کر وہ وزیرستان میں جھونک دیا جائے، تاکہ ادھر ہم تھن ہو جائیں گراؤنڈ کے اوپر، مشرقی سرحد کے اوپر، اور مغربی سرحد کے اوپر تو ویسے ہی افغانستان سے اور امریکہ کے CIA یہ سارا انہوں نے اپنا ایک پلان بنایا ہوا ہے۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ اس سلسلے میں کامیاب ہو سکتے ہیں، اور یہ سب جب چیزیں آپ ان کو اکٹھا کریں گے نا تمام چیزوں کو، تو پھر لیٹر سے مطلب یہ کہنا کہ وہ حملہ نہیں کر سکتا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ صحیح نہیں ہے۔ لڑائی جو ہے وہ ایک معمولی سی بات پہ بھی ہو جاتی ہے اور بڑی بات پہ بھی نہیں ہوتی۔